अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं खुरम शहजाद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल खुरम खिदमत वाला। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे डिजिटल मार्केटिंग की। और आजकल क्योंकि दौर है सोशल मीडिया का, लोग सोशल मीडिया के बारे में जानते तो हैं लेकिन उसके इस्तेमालात के बारे में नहीं जानते। आजकल का दौर डिजिटलाइज हो चुका है। लोग अपने बेतहाशा पैसे फ्लैक्सिस पे और जगह जगह बैनर्स पे लगाते हैं। मैं आज बात करूंगा डिजिटल मार्केटिंग एंड सोशल मीडिया मार्केटिंग की, और ये कैसे हो रही है, इसके क्या फ़ायदे हैं। आज मैं मौजूद हूँ एक्टमा अदारे में, जहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग का एक ख़ास शोबा है और उसके जो डायरेक्टर हैं खुरम इरशाद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे डिजिटल मार्केटिंग है क्या, इसके क्या फ़वाइद हैं और आप किस तरह इसका इस्तेमाल करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा और एंड तक देखिएगा, आपके लिए बहुत कुछ है इस वीडियो में सीखने के लिए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा जाइएगा। तो चलते हैं खुरम इरशाद साहब के पास और उनसे जाते हैं डिजिटल मार्केटिंग है क्या, ये किस बला का नाम है और आप इससे कैसे अर्निंग कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम खुरम साहब। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं सर आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह खुरम साहब। अच्छा खुरम साहब, मुझे ये बताइएगा कि डिजिटल मार्केटिंग है क्या, मार्केटिंग से एक आम बंदा इस तरह अर्निंग कर सकता है और घर में बैठ के कैसे अर्निंग कर सकता है। मुझे तो सबसे पहले तो ये बताइएगा डिजिटल मार्केटिंग है क्या और ये किस बला का नाम है। जी खुरम साहब, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि आप हमारे इदारे में तशरीफ़ लाए हैं और ये हमारे लिए एक ऑनर की बात है। और आप हमारे लिए एक इंस्पिरेशन है कि आप माशाल्लाह व्हील चेयर पर बैठकर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। ना सिर्फ खुद कामयाब हो चुके हैं बल्कि दूसरे नौजवानों को भी सिखा रहे हैं कि कैसे कामयाब होना है। तो मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रगुज़ार हूँ। और दूसरे नंबर पे डिजिटल मार्केटिंग जो है वो इट्स बीन मोर देन 7 इयर्स मैं डिजिटल मार्केटिंग की फील्ड में जो है वो हूँ। तो इसको सबसे पहले तो समझना ही बड़ा मुश्किल है, समझना बड़ा ज़रूरी है कि डिजिटल मार्केटिंग है क्या। डिजिटल मार्केटिंग बेसिकली मार्केटिंग बीइंग डन विद यूज़ ऑफ इंटरनेट, दैट्स ऑल। ये बहुत सिंपल और सादा है जो कि एक आम इंसान भी समझ सकता है। हाँ, हमारे ही कुछ जो है वो दोस्तों ने इसको बहुत ज़्यादा मुश्किल टर्मिनोलॉजी में इंट्रोड्यूस करवा दिया है कि वो समझना कॉम्प्लिकेटेड हो गया। डिजिटल मार्केटिंग ये है कि मार्केटिंग बीइंग डन विद यूज़ ऑफ इंटरनेट। उसमें फिर हम वेबसाइट के थ्रू करें मार्केटिंग, उस पर एड्स चलाएं या फिर हम जो है वो फेसबुक ऐड चलाएं, गूगल एड्स चलाएं, हम जिस जगह पे भी जिस प्लेटफॉर्म को भी यूज़ करें वो बेसिकली डिजिटल मार्केटिंग की कैटेगरी में आएगा। और ये जस्ट लाइक अदर स्किल्स, दूसरे स्किल्स की तरह, जैसे दूसरे हुनर हैं, ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, दूसरे जितने स्किल हैं, उन स्किल्स की तरह ये भी एक स्किल है जिसको सीख के कोई भी इंसान सर्विसेज देना शुरू कर सकता है। तो ये इसका ओवरव्यू है। अच्छा खुरम साहब, मुझे ये बताइएगा डिजिटल मार्केटिंग करके एक आम बंदा एक माह में कितना को कमा सकता है। देखें खुरम भाई, सबसे पहले तो जो डिजिटल मार्केटिंग है ना, इसको आपने बोला कि करके एक बंदा कितने कमा सकता है, तो मैं सबसे पहले ये कहूँगा कि सबसे पहले तो इसको सीख लेना ही जितना आसान नज़र आता है उतना है नहीं। इसकी तरफ पूरी तवज्जो देनी पड़ती है, इसकी तरफ पूरे इंटरेस्ट के साथ पूरा फोकस करके मेहनत करनी पड़ती है। हम अक्सर सुनते हैं कि फ़लाँ बंदे ने एक महीने में 1 लाख रुपए कमा लिया। आप अभी मेरे भी स्टूडेंट से मिलेंगे जो कमा रहे हैं, ठीक है, लेकिन आप ये नहीं जान पाएंगे कि वो कितनी रातें सोई नहीं है। मुझे जब आप मिलेंगे मैं आपको बताऊंगा मैं इतने पैसे कमा रहा हूँ, लेकिन आपको ये नहीं बताऊंगा कि मैं कितनी रातें सोया नहीं हूँ। तो सबसे पहले तो मैं ये क्लियर होना चाहिए कि ये एक मेहनत करने वाला फील्ड है। दूसरे नंबर पे एक बंदा अगर इसको प्रोफेशनल लेवल पे सीख लेता है तो वो पर क्लाइंट, एक क्लाइंट से स्टार्टिंग में 5-6 महीने के एक्सपीरियंस के बाद एक क्लाइंट से 50,000 60,000 मंथली चार्ज कर सकता है अपनी सर्विसेज का, क्योंकि इसमें आपका एक स्कोप है कि आपने अपनी सर्विस देनी है, उसके चार्जेस लेने हैं, ठीक है। और अगर आप एक महीने में 4-5 क्लाइंट्स को डील कर सकते हैं एट अ टाइम अपने घर बैठ के एज अ फ्रीलांसर, तो आप अंदाज़ा लगा लें आप इससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं। ये चीज़। अच्छा खुरम साहब, मुझे ये बताइएगा कि आप जिस अदारे में काम कर रहे हैं, जहाँ पे सिखा रहे हैं, इस अदारे के बारे में बताइएगा। और आप ये जो सर्विसेज दे रहे हैं, कितने माह का ये डिप्लोमा है, कोर्स है, और कितनी आप चार्ज कर रहे हैं। और जो एक बंदा मुस्तहिक है और वो इतनी ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकता, तो कितने % आप उसको स्कॉलरशिप देते हैं। जी खुरम भाई, ऐसा है कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो एक्टमा
اسٹینڈ فار الائڈ کالج آف ٹیکسٹائل مینجمنٹ اینڈ ایڈمنسٹریشن، جو کہ 1998 سے کام کر رہا ہے اور مور دین 25 ایئرز اب ہو چکے ہیں اس ادارے کو اسٹیبلش ہوئے اور 25 ایئر سے الحمدللہ اسکلز ڈیولپمنٹ کی ڈومین میں یہ ادارہ کام کر رہا ہے۔ اس کا جو ڈیجیٹل ایکٹما کا جو ڈیجیٹل ڈپارٹمنٹ ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ڈپارٹمنٹ، میں اس میں ایز اے ڈائریکٹر کام کر رہا ہوں، اسی ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کر رہا ہوں۔ یہ میرے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ یہاں پہ ہم ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ شارٹ کورس بھی کروا رہے ہیں، یعنی ہم اس میں آفر کر رہے ہیں کہ 3 منتھ میں ایک بچہ بیسک چیزیں سیکھ کے کچھ نہ کچھ کرنا شروع کر دے۔ پھر اس میں ہم ایک پراپر ڈپلوما آفر کر رہے ہیں، کیونکہ ہم ایک رجسٹرڈ انسٹیٹیوٹ ہیں، ہم ہر لحاظ سے ہمارا سرٹیفکیٹ جو ہے ویلڈ ہے، تو اس کی ایک ورتھ ہے، اور ہم 25 ایئرز کا ہمارا جو ہے وہ ادارہ پرانا ہو چکا ہے۔ تو ہمارا جو شارٹ کورس کے بعد ڈپلوما ہے وہ 6 منتھ کا ڈپلوما ہے۔ اس 6 منتھ کے ڈپلومے میں پھر ایڈوانس لیول پہ ہم بچے کو سکھاتے ہیں اور اس کو ایک ایڈوانس جو ہے وہ سرٹیفکیٹ ایشو کرتے ہیں۔ اب انشاءاللہ ہماری پلاننگ میں ہے کہ اس میں ہم بیچلرز کی جو ہے وہ ڈگریز بھی آفر کریں، ہم اس کو بھی پلان کریں، کیونکہ آلریڈی فیشن اینڈ ٹیکسٹائل ڈیزائننگ میں ایکٹماس لاہور کا سب سے پرانا ادارہ ہے، جس نے سب سے پہلے لاہور میں بیچلر فیشن اینڈ ٹیکسٹائل ڈیزائننگ میں انٹروڈیوس کروایا اور FA اینڈ BA ود فیشن اینڈ ٹیکسٹائل ڈیزائن انٹروڈیوس کروایا۔ تو اب انشاءاللہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بھی ویری سون ہم اس میں جو ہے وہ اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اچھا پیارے دوستو، اگر آپ FA ان فیشن اینڈ ٹیکسٹائل میں ڈپلوما کرنا چاہتے ہیں یا بیچلر ان فیشن اینڈ ٹیکسٹائل میں ڈپلوما کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہماری دوسری ویڈیو میں اس کے بارے میں مکمل جان سکتے ہیں۔ آپ میری دوسری ویڈیو بھی چینل پہ ضرور دیکھیے گا۔ اچھا خرم صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک بچہ جو یہاں سے 3 ماہ کا، 6 ماہ کا اور ایڈوانس لیول کا کورس کر لیتا ہے، یا کم از کم 3 ماہ کا اگر کورس کر لیتا ہے، اس کا کیریئر کیسے وہ پلان کر سکتا ہے، اس کا آگے مستقبل کیا ہے، اور وہ کس طرح آگے سروائیو کر سکتا ہے ارننگ کے لحاظ سے؟ جی خرم بھائی، سب سے پہلے تو میں کیونکہ خود پریکٹیکل اس فیلڈ میں کام کر رہا ہوں اور سالوں سے کر رہا ہوں، مجھے اس چیز کا تجربہ ہو چکا ہے، مجھے اندازہ ہے، میں مارکیٹ کے ساتھ ان ٹچ رہتا ہوں کہ مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے، کیا ٹرینڈز ہیں، کس چیز کی زیادہ ڈیمانڈ ہے، مارکیٹ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں اسپیسیفکلی کیا ڈیمانڈ کرتی ہے، انڈسٹری کیا ڈیمانڈ کرتی ہے، اس کے مطابق ہم اپنے کورس کی آؤٹ لائن کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں۔ بچوں کو صرف وہ چیزیں زیادہ سکھاتے ہیں، ان میں ایکسپرٹائز کرواتے ہیں جس کی زیادہ ڈیمانڈ مارکیٹ میں چل رہی ہے۔ ہمارا جو 3 منتھ کا بھی ڈپلوما شارٹ کورس آپ دیکھیں گے نا، اس میں بھی آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی آؤٹ لائن کے ساتھ ساتھ انٹرپرسنل سکلز بھی نظر آئیں گے۔ مجھے اس چیز کا پتہ ہے کہ اگر ایک بندے نے ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھ لی ہے لیکن اس کی کمیونیکیشن زیرو ہے، a person who don't have good communication skills، جس کو کلائنٹ ہنٹنگ کا نہیں پتا، جس کو پروجیکٹ مینجمنٹ کا نہیں پتا، جس کو پرپوزل لکھنا نہیں آتا، جس کو یہ نہیں پتا کسٹمرز کے ساتھ بات کیسے کرنی ہے، ان کو ڈیل کیسے کرنا ہے، تو وہ بندہ کبھی بھی جو ہے اس میں پھر سکسیزفل جلدی نہیں ہو سکا، اس کو بہت ٹائم لگے گا۔ ہم یہ چیزیں بچے کو ہر اپنے شارٹ کورس میں، وہ فیشن ڈیزائننگ ہو یا ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہو، اس میں کمیونیکیشن سکھاتے ہیں، اس میں کلائنٹ ہنٹنگ سکھاتے ہیں، انٹرپرینیورشپ سکھاتے ہیں اور فری لانسنگ سے ریلیٹڈ نالج دیتے ہیں، کیونکہ ہمارا اس میں کچھ جاتا نہیں ہے، جو چیزیں ہمیں آتی ہیں ہم ایز اٹ از ڈیلیور کر دیتے ہیں، لیکن ایک بچہ جو اس فیلڈ میں نیا آیا ہے اس کے لیے ایک کیریئر ٹریک بن جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ میں اب اضافہ کرتا چلوں بات میں کہ ہم 10 سے 12 پراپر انڈسٹریز کے ساتھ اٹیچ ہیں، ہمارا پراپر MOU ہے جس میں کچھ انٹرنیشنل کمپنیز بھی ہیں، ان کے ساتھ MOU اس بہاف پہ ہے، ان ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ ہے کہ وہاں جب بھی انٹرنشپ اور جاب آتی ہے تو ہم اپنے بچوں کو ریفر کرتے ہیں۔ اس لیے ہمارے جو بچے ہوتے ہیں ہم ان کو اس چیز کے لیے فوکس رہتے ہیں کہ وہ بچے یہاں سے کورس کرنے کے بعد کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ ہوں۔ آپ نے ابھی ہمارا بروشر دیکھا، ہمارے ریسنٹ ڈفرینٹ بیچز کے بچے جو ٹاپ برانڈز ہیں ان میں بیٹھے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں، تو اسی طریقے سے کچھ بچے اپنے بزنسز کر رہے ہیں۔ میں یہ دیکھ کے خوشی ہوتی ہے اور مجھے فخر محسوس ہوتا ہے کہ میرے بچے جو ہے سیکھے ہوئے مجھ سے بھی آگے نکل چکے ہیں۔ ایک استاد کے لیے یہ سب سے بڑی بات ہے۔ پہلے دوستو، اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں، اسکل حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایک بات ہمیشہ مائنڈ میں رکھیے گا، ڈگری لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے، ڈگری کے ساتھ ساتھ اسکل ہونا بھی ضروری ہے، اور اگر آپ اسکلفل ہونا چاہتے ہیں اور اچھا کمانا چاہتے ہیں تو آپ ضرور کچھ سیکھیں اور اس کو یوٹیلائز کر کے ارننگ کریں۔ تو مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجیے گا۔ نئے ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔